बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। चंद घंटे पहले एक बड़ी अहम खबर वो पैमरा के तरमीमी बिल 2023 के हवाले से है, जिसे असेंबली में पेश कर दिया गया है। ये बिल जो पेश किया गया पैमरा से रिलेटेड तरमीमी बिल, इसे सहाफ़ी बरादरी, पूरी सहाफ़ी बरादरी, शायद गिने चुने लोगों को आप छोड़ सकते हैं, वो ये ज़ाती तौर पे और बराह रास्त ये बात कर रहे हैं कि सहाफ़ियों को सीधा करने के लिए या बिल्कुल एकदम से सेट करने के लिए दूसरी ज़ुबान में इस किस्म का कानून लाया गया। पहली बात तो ये है ही बड़ा मज़े का खेज़। उसकी वजह यह है कि सिर्फ चंद हफ्ते बाकी रह गए और चंद हफ्ते बाकी रहने के बाद गवर्नमेंट की तरफ से तेज़ी में एक तो तरक्याती मंसूबे और दूसरा सहाफ़ियों को सीधा करने के लिए ये जो तरमीमी बिल सामने आया है, यकीनी तौर पे इसके ऊपर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं सहाफ़ियों के, क्योंकि आज़ादी इज़हार और ख़बर का डायरेक्टली ताल्लुक़ एक सहाफ़ी से होता है, एक रिपोर्टर से होता है जो अपने काम को बखूबी सर अंजाम देता है। अब इस बिल के अंदर कहा क्या गया है? ये तरमीमी बिल कहता है कि जी ख़बर की जगह मुसद्दिका ख़बर, तहम्मुल बर्दाश्त, मुआशी तवानाई की तरक्की और बच्चों से मुतालिका मवाद के अल्फाज शामिल किए गए हैं। बिल के इब्तदाई में जो खबर की जगह मुसद्दिका खबर की बात हुई है, एक खबर तो खबर होती है, उसकी तस्दीक या तरदीद वो बाद की बात होती है। किसी भी खबर को मुसद्दिका खबर कब और कैसे गर्दाना जाएगा, क्या हुकूमत की तरफ से ये बिल पेश करने के बाद इसकी वजाहत सामने आएगी? पहली बात तो ये। दूसरा, इसके साथ साथ ये कहा गया जी डिस इन्फॉर्मेशन की तशरीह भी तरमीम के जरिए बिल में शामिल की गई है। अच्छा, डिस इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट क्या समझती है, उसके नज़दीक ये डिस इन्फॉर्मेशन से क्या मुराद है? वो कहते हैं कि जो काबिल तस्दीक ना हो, गुमराहकुन हो, मनगढ़ंत हो, साजबाज से तैयार करदा या फिर जाली हो। डिस इन्फॉर्मेशन की ये जो तारीफ गवर्नमेंट की तरफ से पेश की गई है, इसकी तारीफ कौन करेगा? क्या गवर्नमेंट के लोग या जिन्होंने ये बिल पेश किया है वो इस चीज़ को साबित करेंगे कि ये काबिल तस्दीक है या नहीं है? इसकी तस्दीक किस तरह से होगी? ये जो बिल के अंदर मुजव्वज़ा शिकें अंदर डाली गई हैं, ये अपने आप के अंदर अजीबोगरीब सिचुएशन लेकर आ रही हैं। फिर कहा गया एक तरफ तो डिस इन्फॉर्मेशन, फिर कहा गया ये मिस इन्फॉर्मेशन। मिस इन्फॉर्मेशन क्या गवर्नमेंट कहती है? वो कहती है जो जांच के बाद खबर झूठ साबित हो जाए वो मिस इन्फॉर्मेशन के जुमरे में आएगी। पाकिस्तान के अंदर, ये हमारे पाकिस्तान के अंदर एक हिस्ट्री है पूरी कि जितने भी ताकतवर लोग होते हैं, खबर उनकी सच्ची डाल भी दो तो वो मुख्तलिफ इदारों को साथ मिला के या मुख्तलिफ लोगों को साथ मिला के या इस सिस्टम को अपने साथ मिला के उस खबर को झूठ साबित करने लग जाते हैं। मैं जिस वक्त ये व्लॉग आप लोगों के लिए कर रही हूँ, इसमें इस दिन की तारीख में पाकिस्तान की जितनी भी हिस्ट्री आप निकाल लें, उसमें जितने ताकतवर लोग थे उन्होंने अपनी मर्जी से अपनी मुसद्दिका खबरों को गलत साबित किया। तो इसकी तारीफ गवर्नमेंट किस तरह से करेगी? फिर लिखा गया जी पैमरा के इख्तियारात जो हैं वो चेयरमैन किसी भी रुकन या किसी भी अथॉरिटी के ऑफिसर को तफवीज़ कर सकेगा। इसका मुझे जवाब ये चाहिए कि इस बात का तयन कौन करेगा कि पैमरा के जितने भी इख्तियारात चेयरमैन के पास हैं वो किसी को दे सकता है, तफवीज़ कर सकता है? ये कौन गारंटी देगा कि इसके अंदर गवर्नमेंट के लोग नहीं मौजूद होंगे? ये कौन गारंटी देगा कि इसके अंदर कोई ब्यूरोक्रेट शामिल नहीं होगा? ये कौन गारंटी देगा कि सिस्टम चलाने वाले किसी भी शख्स को चेयरमैन इस किस्म के इख्तियारात जो है वो तफवीज़ नहीं करेगा? दूसरा, इसके साथ साथ इसके अंदर जी बात की गई है जो सबसे पहले सहाफ़ियों को खुश करने के लिए काम किया गया। सहाफ़ियों को खुश करने के लिए कहा गया कि जी आपकी तनख्वाहें बर वक्त होंगी, इतने % होंगी और जितने भी स्टेक होल्डर्स होंगे, मीडिया हाउसेज होंगे, वो पाबंद होंगे इस चीज़ के। बिल्कुल बड़ी अच्छी बात है, वक्त पे तनख्वाहें आनी चाहिए। मगर मेरा सवाल ये है कि ये सिर्फ पूरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को कंट्रोल करने के लिए तरमीमी बिल आया है या फिर प्रिंट मीडिया के लिए भी इसके अंदर कोई शिकें शामिल हैं? प्रिंट मीडिया के हवाले से इस पूरे तरमीमी बिल के अंदर से आपको कोई एक लफ्ज, कोई एक शिक नजर नहीं आती। ये सारा का सारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को लेकर बनाया गया है। फिर दूसरी बात, ऐसा लगता है कि वाकई पाकिस्तान के अंदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को कंट्रोल करने के लिए कोशिशें हो रही हैं, प्रिंट मीडिया को दफन करने की कोशिश की जा रही है। फिर इसके साथ साथ मरियम औरंगजेब साहिबा ने असेंबली के फ्लोर पर यह बात की कि तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलके उन्होंने खास तौर पे कहा जी मीडिया का बड़ा शुक्रिया कि उन्होंने वजारत के साथ मिलके इस बिल को तश्कील दिया और हमारी हेल्प की। लेकिन इस बात की जांच कौन करेगा या किस तरह से हम लोगों के सामने आएगी कि कौन से ऐसे मीडिया के स्टेक होल्डर्स थे जिनके साथ इस मामले के ऊपर मुशावरत की गई है? अभी तक जब तक ये खबर आई है, पैमरा का तरमीमी बिल आया है, तब तक
کسی بھی سٹیک ہولڈر کی طرف سے یہ نہیں کہا گیا کہ جی ہمارے ساتھ کوئی مشاورت گورنمنٹ کی سطح پہ ہوئی ہے، اور اس قسم کی مشاورت تو اوپنلی ہونی چاہیے، خفیہ اور ساتھ پردوں میں چھپ کے اس قسم کے بل جو ہیں وہ نہیں لائے جا سکتے۔ پھر اس کے ساتھ کہا گیا جی کہ جس طرح سے چیزیں آئیں گی، خبریں آئیں گی، اس کو دیکھنا ہوگا۔ آرٹیکل 19 کا بھی ذکر کیا۔ آرٹیکل 19 کی شک کیا کہتی ہے؟ اگر آپ لوگ مجھے سنتے ہوئے آرٹیکل 19 کی شک نکالیں گے تو وہ بڑا واشگاف الفاظ میں ایک چیز لکھی ہوئی آئے گی، وہ اس کا متن سمجھا دے گی۔ آرٹیکل 19 کہتا ہے کہ پاکستان کے اندر بسنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو اپنی آزادی اظہار رائے کا بھرپور حق حاصل ہے۔ اگر آرٹیکل 19 کے زمرے کو لاتے ہوئے لوگوں کے اوپر یا صحافیوں کے اوپر اس کو لاگو کرنے کی کوشش کی جائے گی، اس کا مطلب یہ کہ آپ زبانبندی کر رہے ہیں۔ پہلے پاکستان کے اندر اس وقت جو حالات ہیں، کوئی بھی شخص بڑا اوپن ہو کے بات نہیں کر سکتا۔ جتنی سی بات ہو سکتی ہے اس کے اندر بھی اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ کسی کے اوپر آرٹیکل 19 لگا دیا جائے گا؟ یہ بالکل ایگزیکٹلی اسی طرح سے ہے کہ آئین کی کوئی بھی آرٹیکل کی شک نکال کے اپنے مخالفین کے اوپر داغ دی جاتی ہے اور پھر اسے فیس کرنا پڑتا ہے۔ پھر انہوں نے کیا کہ پراپیگنڈا کا بھی ایک معاملہ ہے پاکستان کے اندر، اور خاص طور پہ جب پیمرا کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، اس ترمیمی بل 2023 کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں۔ آپ تمام لوگوں نے یہ خبر دیکھی ہوگی، سنی ہوگی، اور ایک بم کی طرح آپ لوگوں کے اوپر آ کے گری بھی ہوگی۔ آپ اپنے گھر کے اندر جتنے لوگ ہیں، جن کے گھر میں بل آتا ہے بجلی کا، اگر آپ بجلی کے اس بل کو نکالیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا پچھلے کئی سالوں سے ہم تمام لوگ جو اس وقت دیگر نیٹ ورک کے اوپر ٹرانسفر ہو چکے ہیں، جدید نیٹ ورک پہ ٹرانسفر ہو چکے ہیں، ہم پاکستان کا نیشنل ٹی وی نہیں دیکھ پاتے، یا ہماری اپروچ نہیں، یا ہم دیکھنا نہیں چاہتے، کیونکہ وہاں پہ ایک نیشنل ٹی وی کے اوپر ہمیشہ آپ کو ایک پروپیگنڈا نظر آتا ہے، وہ گورنمنٹ کو سپورٹ کرتا ہے، مخالفین کی اکھاڑ پچھاڑ کے اوپر وہ تنقید ہوتی ہے ان کی۔ آپ مجھے بتائیے کتنے سالوں سے ہم تمام لوگ 35 روپے کے حساب سے نیشنل ٹی وی کی فیس ادا کرتے ہیں، ہم دیکھیں یا نہیں دیکھیں؟ اس بات کا جواز کس طرح سے پیش کیا جائے گا؟ کیونکہ نیشنل ٹی وی کے اوپر جو بھی گورنمنٹ ہوتی ہے، پروپیگنڈا تو ان کا چل رہا ہوتا ہے، ہم کسی کے پروپیگنڈا کا حصہ کیوں بنیں؟ ہمیں گن پوائنٹ پر یا زور زبردستی پر اس پروپیگنڈا کا حصہ بنا کے 35 روپے اینٹھے جاتے ہیں، اور 35 روپے کر کے گورنمنٹ ہر مہینے کئی اربوں روپیہ جمع کرتی ہے انہی پیسوں سے۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ جی ہر مہینے 50 روپے آپ لوگوں کو دینا ہوں گے، 15 روپے ریڈیو کی مد میں دینے ہوں گے۔ میں تو ریڈیو نہیں سنتی، آپ لوگوں میں سے نہ جانے کتنے لوگ سنتے کتنے نہیں سنتے، لیکن بتائیے کہ کیا ریڈیو اگر ہم نہیں سنتے، وہ اس قابل ہی نہیں ہوتا کہ ہم سننا نہیں چاہتے؟ پہلے اس کے اوپر ٹرسٹ تو بحال کریں لوگوں کو اعتماد میں تو لیں کہ جو آپ سننا چاہتے ہیں، جو آپ بات کرنا چاہتے ہیں، اس پہ مکمل آزادی ہے آپ کو، آپ بات کر سکتے ہیں، اس کو اپنی آزادی کے حساب سے آپ سن سکتے ہیں۔ یہ 50 روپے اینٹھنے کا ایک نیا پلان بنا لیا گیا۔ پہلے آپ لوگوں نے بجلی مہنگی کر دی ہے، پہلے عوام کے اندر اتنا غم و غصہ ہے، پیٹرول آپ نے تھوڑا سا نیچے کیا ہے، ابھی گورنمنٹ جب جائے گی تو پیٹرول آٹومیٹکلی اوپر آ جائے گا۔ ویسے ہی ابھی ہفتے سے تمام سڑکیں ہمیں سنسان نظر آئیں گی، کیونکہ پیٹرول کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے ایسوسی ایشن نے پورے ملک کے اندر ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ اینی ہو، یہ ایک ڈیفرنٹ اینگل ہے، مگر ایک بات یہ ہے کہ حکومت کر کیا رہی ہے؟ ایک آ کے لوگوں کے پاس بات کرنے کے لیے کچھ وقت میسر آتا تھا، اب اس کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے اس قسم کے بل تیزی میں لے کر آنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کیا ہمیں نہیں یاد رکھنا چاہیے کہ آج کی گورنمنٹ کل کو آنے والے وقت میں اپوزیشن کا رول بھی پلے کرتی ہے؟ کیا یہ اس قسم کے بل اور اس قسم کی پابندیاں آپ کے گلے کا پھندا نہیں بن سکتی؟ اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے وقتوں میں کیا کرتے ہیں، اور پھر مشکل وقت میں ہمارے پہ جب مشکل آتی ہے تو ہم پھر اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔